Now we have no any session which belongs to question answers. This is the dialogue. इस सेशन में बानिज़त ये कि हम एक दूसरे से क्वेश्चन आंसर्स करें, बल्कि हम डायलॉग करेंगे. डायलॉग ऑन विच टॉपिक? दैट इज कम्युनिकेशन स्किल्स. कम्युनिकेशन स्किल्स बेसिकली रिटन भी होते हैं और वर्बल भी एंड नॉन वर्बल भी. अगर आप लिख कर भी किसी को कुछ कह रहे हैं तो बेसिकली वो आप कम्युनिकेट कर रहे हैं. अपना मैसेज किसी को कम्युनिकेट करने के लिए या तो आप रिटन कुछ कहेंगे या ऑरली कहेंगे या फिर नॉन वर्बल एक्शंस के थ्रू भी कर सकते हैं. टीचर का ताल्लुक उस शोबे से है जिसमें उसने इन तीनों ही कमांड्स होनी ज़रूरी हैं. मीन्स कि उसको पता हो कि उसने किस वक्त खामोशी को ब्रेक करना है, किस वक्त खामोशी क्लास में ज़रूरी है और किस वक्त बच्चों के अंदर जो हलचल है उसको सामने लेकर आना है और अपना मैसेज किस तरह उनको क्लियर करना है. वो मैसेज आपका सिलेबस का भी हो सकता है. बिल्डिंग में आपको लाजमन मॉरल वैल्यूज़ को भी डालना है, सोशल वैल्यूज़ को भी डालना है, इस्लामिक वैल्यूज़ को भी डालना है. लेकिन जब आपको स्टूडेंट की एकेडमिक एनहेंस करना है, एकेडमिक डेवलपमेंट करनी है, तो उसमें आपने सिलेबस कवर करना है, उसके नंबर्स आएँ, उसके ग्रेड्स आएँ. इन तमाम तर चीज़ों को बेहतर से बेहतरीन करने के लिए एक कोई भी उस्ताद हो उसको लाजमन है कि समझे कि बॉडी लैंग्वेज, आई कांटेक्ट एंड एटीट्यूड, ये तीनों पॉइंट्स किसी भी टीचर के लिए परफेक्शन पे होना ज़रूरी हैं. तीन टॉपिक्स को डायलॉग करेंगे, पूछेंगे एक दूसरे से. जिस तरह मैंने आते ही पूछा था आपसे कैसी लग रही हूँ, क्या हो रहा है, सही है सब कुछ, तो आपने फौरन रिस्पॉन्स में स्माइल दिया और किसी ने मुझे आंखों से कहा परफेक्ट. मीन्स कि वो जो बॉडी लैंग्वेज थी मेरी, अभी मैंने बोला कुछ नहीं था, जस्ट आई सेड, मैंने जो अपनी बॉडी लैंग्वेज दी थी उससे मैं आंसर मांग रही थी. आपके फौरन से एक के स्माइल आए, एक का परफेक्शन आया. मीन्स कि जो मैं चाह रही थी वो मुझे आंसर्स मिल रहे थे. दैट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट ऑफ एनी टीचर. जब भी आप क्लास में एंटर होते हैं, आपका ताल्लुक प्री क्लास से है, स्पेशली प्री प्राइमरी क्लासेस से है. इस सिचुएशन में टीचर के लिए उसकी बॉडी लैंग्वेज, उसका आई कांटेक्ट और उसका एटीट्यूड, ऑल पॉइंट्स आर टू मच इम्पॉर्टेंट रादर देन एनी सिलेबस. रिजल्ट सही नहीं आएंगे. बॉडी लैंग्वेज है क्या फिर? इस वक्त मेरा इस तरह बात करना, राइट, मैं यूं करूं, अगर मैं यूं करके ही खड़ी रहूं, फॉर एग्जांपल मैं ये करूं, तो आपका क्या इम्पैक्ट होगा? मैं क्या साबित करना चाह रही हूँ? क्या मैं, आप क्या फील कर रहे हैं? ओके, एग्जैक्टली. मीन्स कि मैं कुछ ना, आज मैं लड़ने के इरादे में हूँ आज मैं लड़ने के इरादे में हूँ और अब कुछ होने वाला नहीं है. आप लोगों की मैंने सुननी कोई नहीं है, जो मैं हूँ वही होगा. स्टूडेंट ने ये समझना है. और जैसे ही जब कोई हम्बल टीचर एंटर होती है या उन्होंने जैसे अपनी ग्रीटिंग्स करनी है, टीचर से इंटरेक्शन करना है, जैसे वो कहेंगे ना गुड मॉर्निंग, दैट मीन्स यू आर इन अ हैप्पी फेस, इन अ हैप्पी मूड. ये बॉडी लैंग्वेज. अब मैं आती हूँ, अगर फॉर एग्जांपल टीचर एंटर हुई है, गुड मॉर्निंग. मॉर्निंग में सबसे पहले आपकी ग्रीटिंग्स, एक्सप्रेशंस, आपका राइटिंग ऑर्डर, किस तरह से टीचर राइटिंग करना चाह रही है, वो क्या आप पीछे मुड़ के अपने आप को शो करना है. और जिस तरह अगर आप सिर्फ और सिर्फ अथॉरिटेटिव एटीट्यूड रखेंगी टूवर्ड्स स्टूडेंट्स कि आपने सिर्फ जाना है और सिर्फ डिसिप्लिन मेंटेन करना है, आपका फोकस ही नहीं रहेगा स्टडीज की तरफ. सिर्फ डिसिप्लिन मीन्स कि आपने सिर्फ टेबल्स रेडी रखनी है, स्टूडेंट्स को ऑर्डर देना है कि डोंट मेक नॉइज. जस्ट आपका एक प्लान होगा माइंड में कि मैंने क्लास रूम डिस्टर्ब ना हो. तो फिर हाउ इज इट पॉसिबल आप स्टूडेंट टैलेंट को बाहर लेकर आएंगे? कुछ टीचर्स होती हैं जो सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट्स के टैलेंट से ही खुद को रिलैक्स करती हैं. कुछ स्टूडेंट्स अगर इंटरेक्शन कर रहे हैं, डोंट बॉदर. कोई बातें कर रहा है, डोंट बॉदर, बिकॉज दे आर गिविंग द बेस्ट रिजल्ट इन देयर डायरीज. एज टीचर का एटीट्यूड इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. कि अथॉरिटेटिव हो अगर वो, तो रूम डिसिप्लिन की हद तक. अगर अथॉरिटेरियन हो जाएगी वो कि स्टूडेंट खेले भी नहीं, काम भी नहीं करें, इसी तरह लिखे, तो दिस इज नॉट पॉसिबल कि रिजल्ट सही आएगा. रिजल्ट तब सही आ सकता है जब आप डेमोक्रेटिक हो इन योर बिहेवियर, इन योर माइंड, इन योर कंसेप्ट्स. स्टूडेंट्स को मौका दें जो वो चाह रहे हैं, लेकिन डिसिप्लिन मेंटेन करें अथॉरिटेटिव टीचर की तरह.
اس طرح آپ کے تمام شیڈز جب ٹیچر میں نظر آتے ہیں، اتھارٹیٹیو ٹیچر کے بھی اور ڈیموکریٹو سٹائل بھی اگر آپ میں نظر آتا ہے، تو دیٹ یہ جو شیڈز ہیں وہ اسٹوڈنٹ کے لیے بہت پازیٹیو فیڈ بیک کا موجب بنتے ہیں. اسی طرح اس میں ایک پوائنٹ ہے آئی کانٹیکٹ کا. آپ مجھ سے بات کر رہے ہیں، فیڈ بیک بھی مل رہی ہے مجھے، کچھ باتیں لفظ دیتے ہیں، کچھ باتیں صرف اور صرف. بریلینٹ اسٹوڈنٹ کیوں ہمیشہ 10 میں سے 10 مارکس لے گا؟ کیوں؟ کیا وجہ ہے اس کے پیچھے؟ آپ نے ایک ریزن دیکھا ہے؟ سوچے کبھی؟ پری پرائمری کلاسز ٹیچرز ہیں آپ، اس میں آپ کو اس چیز کا فیل نہیں ہوا؟ وہی اسٹوڈنٹ آتے ہیں جو آپ سے زیادہ باتیں کرتے ہیں، جو آپ سے مس آپ بتائیں یہ صحیح ہے، وہ آپ سے انٹریکٹ کر رہے ہیں لائک دیئر مدرس. جس طرح ماں سے کہتے ہیں مجھے یہ خواہش پوری کریں، میں نے یہاں جانا ہے، مجھے یہ چیز چاہیے، وہ ماں سے ڈائریکٹ ہوتے ہیں. انہیں پتہ ہے کہ میں اگر ان سے آنکھ ملا کر بات کر رہی ہوں یا کر رہا ہوں اپنے بچے سے، اپنی اولاد سے، تو وہ میری ماں میری ڈیزائر، میری اس وش کو لازماً پورا کریں گی. یہی جب امپلیمنٹیشن ان ایکیڈیمکس ہوتا ہے، وہ اسٹوڈنٹ بریلینٹ ہیں اور آپ کا آئی کانٹیکٹ ان سے نہیں ہوتا، ان کے ریزلٹس نہیں پازیٹیو آتے. وہ عموماً 10 میں سے 5 نمبر، 10 میں سے 4 3، کیونکہ وہ اگنور ہو رہے ہیں، وہ صرف آپ کے آئی کانٹیکٹ سے اگنور ہو رہے ہیں. یہاں پہ جتنی ٹیچرز بیٹھی ہیں وہ میں ریپڈلی آپ کو دیکھوں گی اور میری ہر ایک کی کوشش ہوگی کہ میں اس کے کپڑوں کو، ہاتھوں کو، پین کو نہ دیکھوں. صرف جو میرا فوکس ایریا ہوگا وہ آپ کی آنکھ ہوگا. اٹ مینس آنکھ جو آپ کو موٹیویٹ کر رہی ہے کس طرف؟ ٹورڈز اسٹڈیز، ٹورڈز لسننگ بھی. ایز ویل ایز اسٹوڈنٹس کا جہاں تک تعلق ہے، جتنا ان سے آئی کانٹیکٹ کیا جائے گا، جتنا ان سے بات کی جائے گی ڈائریکٹ. آپ دیکھ ادھر رہے ہیں جی، اظہر جو لکھ رہے ہو صحیح طرح لکھو. آپ نے اظہر کو جب ڈائریکٹ کر لیا، اظہر آپ نے لکھا یا نہیں لکھا، باڈی لینگویج میں آپ کے ہینڈز موو کر رہے ہیں، ایٹیٹیوڈ میں آپ کی آواز، اسی طرح آئی کانٹیکٹ میں آپ نے فوراً اس سے مخاطب ہوگی. اور خصوصی طور پہ جب آپ نام لے کر اسٹوڈنٹ سے بات کرتے ہیں تو وہ پروٹوکول فیل کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کے بہت سارے نام ہیں نا، لیکن جو اللہ کا سب سے پسندیدہ نام ہے وہ ہے اللہ، ہے نا. کاریہ بیٹھی نہیں یہاں پہ، تو جب ہم مخاطب کرتے ہیں اپنی دعاؤں میں، رحمان تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، لیکن اے اللہ میری اس دعا کو قبول کر. دیٹ مینس کہ اصل جو فیوریٹ نیم ہے نا، ہم ایٹ دی اینڈ اے پروردگار، اے میرے اللہ تو اس میری حاجت کو بھر لا، آخر میں ہم وہ پوائنٹ دے دیتے ہیں کہ اللہ یہ ہے اس کا بہترین نام. ادروائز ہم غفار بھی کہہ سکتے ہیں، قہار بھی کہہ سکتے ہیں، بہت سارے نام ہیں، لیکن اس کا جو پسندیدہ نام ہے اس کو ہم لازماً درمیان میں لاتے ہیں. تو جب بھی اسٹوڈنٹ کا ہو، آپ نے انٹریکٹ کرنا ہے تو آپ نے اس کا نام، سلو لسنر ہے ان کو آپ نے نام لینا ہے. یہ آپ کے لازماً سکلز میں شامل ہے، یہ کمیونیکیشن سکلز میں شامل ہے. یہ تینوں پوائنٹس بھی ایز ویل ایز یہ پوائنٹس ہم نے جس طرح لکھے ہوئے ہیں. کلیئر پرسیپشن، یہ پرسیپشن کیا ہے؟ پرسیپشن کیا ہے؟ کوگنیشن، موٹر اسکلز کو آپ ڈیولپ کرتے ہیں نا، جو آپ شو کرتے ہیں. انہینس ٹو ٹیک اے چیلنج، آپ اگر انہیں نہیں کہیں گے، آپ انہیں یہ کلیپنگ نہیں کروائیں گے کسی بھی بات پہ، انہیں فورس نہیں کریں گے کہ آپ دونوں کا کمپٹیشن، آپ دونوں کا کمپٹیشن. جس طرح نیکسٹ سیشن میں انشاءاللہ تعالیٰ میں پرائمری کلاسز اور ہائی کلاسز دونوں ٹیچرس کا کمپٹیشن کروانا چاہ رہی ہوں. آٹومیٹکلی آپ میں یہ ہوگا کہ نہیں اب میں نے بہتر کرنا ہے، ہوگا نا. یہ جو کمپٹیشن ہے وہ انہینس کرتا ہے چیلنج کو. اور کمپٹیشن میں جب تک آپ کی موومنٹس ہوں گی، آپ کا آئی کانٹیکٹ ہوگا، آپ ان کے ساتھ ایٹیٹیوڈ بلڈ اپ کریں گے کس کا؟ چیمپئن بننے کا. تب پوائنٹس کو کنسیڈر کرنا ہے آپ نے. اور یہ کچھ پوائنٹس ہیں، ان کو الیبوریٹ انشاءاللہ تعالیٰ میں نیکسٹ سیشن میں، نیکسٹ ڈائلاگ میں مائنیوٹلی کروں گی کہ کس طریقے سے آپ اس کو مزید اپ گریڈ کر سکتے ہیں. رائٹ، تھینک یو.